अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल द मिरेकल लैब। आज मैं बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक लेकर आई हूँ। उम्मीद है आपको ये टॉपिक पसंद आएगा। आगाज़ करेंगे एक छोटे से कलाम के साथ, मुलाहिज़ा फरमाइएगा। मस्जिद ढा दे मंदिर ढा दे, मस्जिद ढा दे मंदिर ढा दे जो कुछ ढांदा है। एक बंदे दा दिल ना ढावे, रब दिलां दे विच रहिंदा है। बाबा बुल्ले शाह का ये कलाम था और इस कलाम का मतलब तो आपको समझ आ ही गया होगा कि किसी भी इंसान का दिल नहीं तोड़ना चाहिए, क्योंकि रब दिलों में बसता है। 1947 की पार्टीशन से तो हम सब वाकिफ़ हैं कि 1947 को जो पार्टीशन हुई थी तब बड़े सिकिरे हिंद को दो मुल्कों में तकसीम कर दिया गया था। मेरा सवाल ये है, क्या ये पार्टीशन दो मुल्कों की हुई थी, दो शहरों की हुई थी, दो जगहों की हुई थी, या लोगों के दिलों की हुई थी, लोगों के रिश्तों की हुई थी, लोगों के जज्बातों की हुई थी? किस चीज़ की पार्टीशन थी? जिस पार्टीशन का नतीजा ये निकला था कि माँ अपने बेटे से, बेटा अपनी माँ से, बाप अपनी बेटी से, बहन अपने भाई से दूर हो गई थी। क्या थी ये पार्टीशन? अपनी स्टोरी का आगाज़ करने से पहले मैं एक कलाम आपको दोबारा सुनाना चाहूँगी। बुल्ले शाह का कलाम है, मुलाहिज़ा फरमाइएगा। दिल नू लग जान रोक ते की करिए, दिल नू लग जान रोक ते की करिए, किसी दी याद विच अखियां रोन ते की करिए। सानू ते मिलन दी आस रहिंदी ए हर वेले बुलिया, सानू ते मिलन दी आस रहिंदी ए हर वेले बुलिया, जे मुल्क ही बट जान ते की करिए। एक सच्ची कहानी है एक माँ और एक बेटे की। माँ और बेटे का, माँ और औलाद का रिश्ता बहुत प्यारा होता है। माँ जैसी हस्ती इस दुनिया में कोई नहीं होती। माँ जहाँ भी रहे अपने बेटों के लिए, अपने बच्चों के लिए बहुत ही मुखलिस होती है। माँ सिर्फ़ खुदा नहीं होती, माँ सिर्फ़ खुदा नहीं होती, लेकिन माँ क्या नहीं होती। उस पार्टीशन के दौरान जो 1947 की हुई थी, उसमें ये बताया गया था कि जो लोग हिजरत करके जाना चाहते हैं अपने मुल्क में, वो जा सकते हैं। इसी तरह से एक माँ अपने बेटे को लेकर हिजरत करके किसी और मुल्क में जा रही थी। जब वो माँ बेटा एक काफ़िले में जा रहे थे, उन पर एक हमला होता है। उस हमले में माँ अपने बेटे से दूर हो जाती है। हमला करने वाले ने ये नहीं सोचा कि मैं सिर्फ़ सामान चुरा रहा हूँ। हमला करने वाले ने माँ को अपने बेटे से दूर कर दिया। बाबा बुल्ले शाह का एक और कलाम है, मुलाहिज़ा फरमाइएगा। ना कर बंदिया मेरी मेरी, ना तेरा ना मेरी, चार दिना दा मेला, फिर ये दुनिया मिट्टी दी ढेरी। दुनिया तो एक मिट्टी की ढेरी है, ये दुनिया फ़ानी है, एक ना एक दिन ख़त्म हो जाती है। लेकिन उस बंदे ने, उस हमला करने वाले ने एक माँ को अपने बेटे से दूर कर दिया। बेटा जाकर कहीं और गिर पड़ा और माँ जाकर कहीं और गिर पड़ी। माँ वही हिंदुस्तान में रह गई और बेटे को एक नेक दिल इंसान ने उठा लिया और उसे पाकिस्तान लेके आ गया। एक हिंदू बेटे को एक नेक दिल इंसान ने मुसलमान बना दिया, क्योंकि उसकी परवरिश, उसकी तरबियत एक मुसलमान घराने में हुई थी। माँ हिंदुस्तान में रहकर अपने बेटे के लिए तड़पती रही, लेकिन दो मुल्कों के बंटवारे ने माँ को बेटे से दूर कर दिया। माँ रोती रही और दुआ करती रही, काश मेरा बेटा मुझे मिल जाए। जैसे कि मैंने स्टार्ट में कहा था कि माँ एक बहुत अजीम हस्ती होती है। वो जहाँ भी रहे अपने औलाद के लिए हमेशा दुआ करती रहती है। उसके मुखलिसपन का, उसके प्यार का अंदाज़ा कोई भी नहीं लगा सकता। हम इस बात का अंदाज़ा लगा ही नहीं सकते कि वो माँ अपने बेटे के लिए कितनी परेशान थी, जिस माँ को ये भी ना पता हो कि उसका बेटा किस हाल में है, वो ज़िंदा भी है कि मर गया। एक और कलाम है माँ के बारे में, मुलाहिज़ा फरमाइएगा। दुनिया में एक सूरत है,
دنیا میں ایک صورت ہے جو سب سے خوبصورت ہے، آنکھوں میں جس کی ممتا ہے، آنکھوں میں جس کی ممتا ہے، قدموں میں جس کے جنت ہے۔ وہ ماں اپنے بیٹے سے ملنے کے لیے ہر وقت دعا گو کرتی رہتی کہ کاش میرا بیٹا مجھے مل جائے، اگر وہ زندہ ہے تو مجھے مل جائے، کیونکہ ماں کو ہمیشہ پتہ ہوتا ہے کہ اس کی اولاد کس حال میں ہے۔ آخر وہ دن آ گیا۔ ہمارے پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے ایک بہت ہی عظیم کارنامہ انجام دیا ہے، وہ یہ کہ بچھڑوں کو آپس میں ملا دیا ہے۔ وہ بیٹا اپنی ماں سے ملا، وہ بیٹا اپنی ماں سے مل گیا اور شکر ادا کیا۔ ایک مسلم بیٹا ایک ہندو ماں سے مل گیا، لیکن ماں باپ کا یا ماں اور اولاد کا جو رشتہ ہوتا ہے وہ مذہب سے کہیں بڑھ کے ہوتا ہے۔ ہمارے پرائم منسٹر نے ایک بہت ہی عظیم کارنامہ انجام دیا ہے، کیونکہ اس سے رب بھی راضی ہوتا ہے۔ جیسے کہ ایک اور کلام ہے، پڑھ ہزار کتاباں تے نام لکھا لیا غازی، ہاتھ وچ بھر کے تلواراں تو نام رکھا لیا غازی، مکہ مدینہ گھم آیا تے نام رکھا لیا حاجی، او بھلیا حاصل کی کیتا جے تو رب نہ کیتا راضی۔ ہمیں ہمیشہ اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے کوشش کرنی چاہیے۔ عمران خان صاحب نے بہت عظیم کارنامہ انجام دیا ہے کہ بچھڑوں کو آپس میں ملا دیا ہے۔ اس بات کا رزلٹ یہ نکلتا ہے کہ اللہ پاک اگر آزمائش دیتا ہے تو اس کا حل بھی بالکل دیتا ہے، کہ اتنے سالوں بعد اس بات کا حل بھی نکل آیا۔ جو ماں وہاں پہ بیٹھے دعا کرتی رہی، اللہ پاک نے اس کی بھی دعا سن لی۔ ہمیں ہمیشہ اپنے رب کا شکر ادا کرنا چاہیے اور جو کچھ ہمیں ہمارے رب نے دیا ہے اس پہ الحمدللہ کہنا چاہیے۔ اختتام کریں گے ایک آخری کلام کے ساتھ، ملاحظہ فرمائیے گا۔ چڑھ دے سورج ڈھل دے دیکھے، بجھ دے دیوے بل دے دیکھے، ہیرے دا کوئی مل نہ جاندے، کھوٹے سکے چل دے دیکھے، جنہاں دا نہ جگ تے کوئی، او وی پتر پل دے دیکھے، اس دی رحمت دے نال بندے پانی تے چل دے ویکھے، لوکی کہندے دال نہیں گلدی، میں تے پتھر وی گلدے دیکھے، جنہاں نے قدر نہ کیتی رب دی، انہاں دے ہتھ خالی ملدے دیکھے، کئی پیراں تو ننگے سر تے لبھن چاواں، مینوں داتا سب کچھ دیتا کیوں نہ شکر مناواں، کئی پیراں تو ننگے ویکھے سر تے لبھن چھاواں، مینوں میرا رب سب کچھ دیتا کیوں نہ شکر مناواں۔ تو یہ تھا بابا بلے شاہ کا چھوٹا سا کلام۔ امید ہے آپ کو میری سٹوری اور میری پوئٹری اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہو تو لائک، کمنٹ اور سبسکرائب لازمی کریں۔ تھینک یو سو مچ۔